अस्सलाम वालेकुम। तो पहले मैं दर्द कर रहा हूँ, बल्कि अब तो शायद मैं नाम ना ही बताऊँ, क्योंकि मेरी आवाज़ ही लोग पहचान लेते हैं। और अल्लाह ताला से ये दुआ है कि जो भी लोग मेरी बात को सुन पा रहे हैं, सारे खैर वाफियत से रहें, आसानियों में रहें, अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी से उनकी मुश्किलात को दूर फरमाए। मैंने राय साहब की वीडियो पे थोड़ी सी बात करनी है, सैफ रहमान साहब की सेहत के बारे में बात करनी है, और कुछ दीन के बारे में थोड़ी सी बात करनी है, करनी पड़ती है ना, मजबूरी है। तो कुछ अपना तबसरा भी करना है। ये थोड़ी-सी होगी, कोई 3 से 4 मिनट की होगी। इसको आप चलते-फिरते, गाड़ी चलाते हुए हैंड फ्री लगा के बात को सुन लीजिएगा। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा राजा रियाज़ साहब का, कि गाए-बगाए हमें अपडेटेड सिचुएशन से आगाह करते हैं, और सिचुएशन भी बिल्कुल जब वो क्लियर होती है, ऑथेंटिक होती है, तभी बात करते हैं। वो सच्ची बात करते हैं तो साफ ज़ाहिर है कड़वाहट तो होती है उसमें, और कुछ बंदों को कड़वाहट जब नहीं हो पाती तो ये भी नेचुरल फिनोमेना है, ये कोई ऐसी अनयूजुअल सी बात नहीं है। लेकिन सच्चे इंसान की निशानी ये होती है कि वो अपनी रवैश से दूर नहीं हटता, वो अपनी अच्छी आदत को हमेशा कायम दायम रखता है। तो वंस अगेन थैंक यू वेरी मच राय साहब, आपने सारी चीज़ बताई। अच्छा, राजा साहब ने इसमें जो डिस्कशन की सेहत के बारे में, और फिर डब्ल्यूबीसी की फ्लक्चुएशंस की बात की है, तो मादरत के साथ हो सकता है मेरे ये अल्फाज आपको ज़्यादा ना हो पाए। मेडिकल की लैंग्वेज में ये इंतहाई ख़तरनाक बात है। अल्लाह पाक उनको आसानी नसीब फरमाए। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी टर्म्स हैं जो ज़हन में आ रही हैं, लेकिन क्योंकि सुनने वाले मिक्स अप फ्लेवर है ना, कि कुछ लोग कम पढ़े लिखे हैं, कुछ माशाल्लाह बहुत पढ़े लिखे हैं, कुछ बहुत अच्छा समझने वाले हैं, तो इसलिए मैं कोई भी टर्म यूज़ नहीं करता। बस इतनी बात करूँगा कि अल्लाह ताला उनको आने वाली हर परेशानी से रद्द फरमाए, उनकी हर परेशानी रद्द फरमाए, और अल्लाह ताला उनको बहुत सारी आसानियाँ दें, क्योंकि वो सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि हम सब के लिए लड़ रहे हैं। बाकी रह गया ये अदालती निज़ाम, तो आप सबको पता है कि हम 128वें नंबर पे हैं, कोई हौसला अफ़ज़ा बात नहीं है 128 पे होना। तो एक आध वाक़या ऐसा भी हो चुका है, मैं शायद पहले भी बता चुका हूँ, कि कोई एक कार्सिनोमिक पेशेंट जब डायग्नोज़ हुआ जेल में, तो फिर जो वकील हैं उन्होंने उसके लिए एक इस्तदा की कि भई इसको बाहर ट्रीटमेंट का मौका दिया जाए। बिल्कुल अदालत ने जो है ना 2 साल के बाद फैसला कर दिया कि ये बाहर ट्रीटमेंट करवा सकता है, लेकिन पौने 2 साल पहले मरीज़ फ़ौत हो चुका था। तो अल्लाह पाक करम फरमाए, दुआ कर सकते हैं, क्योंकि मौजज़ात तो हो रहे हैं और इंशाअल्लाह होते रहेंगे। बाकी पिछले दिनों राय साहब ने बड़ी खुल के बातें की, सैफ रहमान साहब की फैमिलीज़ के बारे में भी थोड़ी-सी बातचीत चलती रही, और जो खलाई मखलूक है उसके बारे में बातचीत चलती रही। लेकिन इसके ऊपर काफ़ी बी फॉर यू से मोहब्बत करने वाले लोग हैं जो छुपे हुए थे, और इनडायरेक्ट पहले अटैक कर रहे थे, लेकिन आजकल डायरेक्ट करना शुरू कर दिया उन्होंने अटैक। तो उन्होंने बड़े अच्छे अंदाज में लोगों को कहना शुरू कर दिया कि जी राजा साहब की वीडियोज़ को ना देखा करें, और एक कान से सुना करें, दूसरे कान से निकाल दिया करें, ये तो आप सारे लोगों को पता है। तो भाई बात ये है कि मेरे ऊपर भी पर्सनली अटैक हो रहे हैं, हरासमेंट्स हो रही हैं, और कोई इशू नहीं है, मैंने उनको जवाब दे दिया है, और जो कंसर्न अथॉरिटीज़ थी उनको भी मैंने आगाह कर दिया है। तो साफ ज़ाहिर है, अब मेरे भी बीवी बच्चे हैं, मुझे भी अपनी सिक्योरिटी के लिए चीज़ें करनी पड़ती हैं ना, और मेरे काफ़ी मतलब वकला हज़रात हैं, घर में भी हैं, बाहर भी उनसे भी मशावरत हो चुकी है। तो ख़ैर वो उनको जवाब मिल चुका है, मेरी आवाज़ भी सुन के उनको समझ आ जाएगी कि जब भी शैतानियत उनके ज़हन में आएगी तो इंशाल्लाह उनको जवाब उन्हीं के लेवल पे मिल चुका होगा। और दूसरी बात आपको ये बताऊँ कि बाकी रह गई काम-धंधे की बात। देखें, टाइटैनिक सबने देखी होगी। वो मैंने भी 6-7 दफ़ा देखी है, शौक वाला मामला है ना। तो जब वो डूब रहा था, तो उससे पहले कैप्टन को सबको पता चल चुका कि ये गंदे तरीके से हिट कर चुका है, बड़े बुरे तरीके से कर चुका है, और ये जहाज़ नहीं बचेगा अब। लेकिन जो उसके अंदर लोग थे, उनको थोड़ा-सा समझाने की कोशिश की गई कि अभी हम कोशिश कर रहे हैं इसको बेहतर करने की। आखिर में पता चला कि जो लड़ाई झगड़े कर रहे थे, जो सियासतें कर रहे थे उसी जहाज़ में, जब पता नहीं क्या-क्या कर रहे थे, आखिर में एक दूसरे यानी को सिक्योर करने के लिए बाकायदा उन्होंने एक दूसरे को मारना शुरू कर दिया। और वो जहाज़ के डूबने से बंदे नहीं मरे। बेसिकली एक दूसरे यानी अपने आप को बचाने के चक्कर में, दूसरे को मारने के चक्कर में वो ज़्यादा डेथ वहाँ पे हुई। ज़रा गौर से देख लीजिएगा जिन्होंने नहीं देखी। तो भाई बात ये है कि मैंने मिसाल थोड़ी-सी रिलेवेंट भी कह सकते हैं, इर्रेलेवेंट भी कह सकते हैं, कि ये जो ठुकराए हुए लोग हैं, जो राजा साहब की वीडियोज़ पे हेट कर रहे हैं, जो काफ़ी
مطلب میں بھی انہیں میں شامل ہوں کہ چلے ہم بات چیت کر لیتے ہیں، لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں، میرے اوپر پرسنل اٹیک کر رہے ہیں، یہ بیسیکلی یہ لوگ ہیں ٹھکرائے ہوئے، ان کے اوپر نا اعتماد اب کوئی نہیں کرتا. یہ 100%، 100%، یہ کوئی چینی بھی لے کے چلے جائے نا تو لوگ کہیں گے یار چینی نہیں ہے یہ نمک ہے، یہ وہ لوگ ہیں. تو اس لیے ان کا بزنس آگے نہیں چل سکتا، یہ آگے چلا ہی نہیں سکتا، کیونکہ ان کے اوپر لوگوں کا اعتبار ختم ہو چکا ہے. اب وہ جو میں نے مثال دی ہے تھوڑا سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. اب یہ چاہتے یہ ہیں کہ جو ان لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہیں اب ان کی بھی ٹانگیں کھینچیں، ان کو بھی کہیں کہ یار ان کی ہیلپ کیوں کر رہے ہو؟ تو ظالمو شرم کرو، کو حیا کرو. کوئی یتیم ہے، بیوگان ہے، مزدور ہیں، معذور ہیں، سارا دن تو یہی کہانیاں ہم سنتے رہتے ہیں، تو ان سے تھوڑی بہت ہم ہیلپ کرتے ہیں. اب ان کو انہی کی مطلب اسٹیٹس کے مطابق تھوڑا سا فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو بد تو آپ چاہتے ہو کہ ہم اس موقع پہ بھی ہم ان کی ہیلپ نہ کریں، تو آپ تو ٹھکرائے ہوئے ہو. میں تو کئی لوگوں کو دیکھا ہے، باقاعدہ نام جانتا ہوں میں ان کے، کہ لوگوں نے کہا یہ بندہ، اس کے ساتھ تو ٹکے کا بزنس بھی ہم نہ کریں. اور وہی بندہ پھر کیا کرتا ہے؟ جی ادارے حرکت میں آ جائیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. ٹھیک ہے یار، تو کرا کے دیکھا، پہلے اپنی جان بخشی تو کروا لے، پھر دوسروں کے کروا دینا. تو یہ ٹھکرائے ہوئے لوگ ہیں، اور ان کی باتوں پہ میں کبھی نہیں گھبرایا، اور نہ انشاءاللہ گھبراؤں گا. جن کی پتہ نہیں کتنے دنوں کی ہے، 2 دن کی، 4 دن کی، 8 کتنے دنوں کی ہے. اور بھائی کوئی اچھا کام کر کے مر جائیں گے نا، کم از کم اس کے پیچھے یہ تو بدنامی نہیں ہوگی کہ ایک ادارہ پریشانی میں تھا اور ہم نے لوگوں کو یہ کہا تھا کہ آپ اس کے خلاف جو ہے نیب میں درخواستیں دے دیں، یا اس کے سی او سیف الرحمان صاحب کے خلاف کوئی ایسا کام کریں کہ اس کی ضمانت نہ ہو، یا اندر ہی خدا نہ خواستہ کو تو کچھ ہو جائے، کالا جادو کرنا شروع کر دیں. تو کم از کم یہ تو نہیں کہیں گے نا، اتنا ہی کہیں گے نا کہ بھئی یار اس بندے نے مشکل میں بھی یہ غریبوں کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ، بیوگان کے ساتھ جو کر سکتا تھا اتنا کی ہے، تعاون کرنے کی کوشش، یہی کی بات کریں گے نا، تو انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے گا. ہم صحیح راستے پہ ہیں، اور آپ شیطانی راستے پہ ہو. آپ اپنی شیطانیت پہ قائم رہو، انشاءاللہ ہم انسانیت پہ قائم رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ نے جو راستہ بتایا وہ اسی کے اوپر قائم رہیں گے. ہمیں پتہ ہے کہ انبیاء کو دیکھیں، صحابہ کرام کو دیکھیں، ولیوں کو دیکھیں، جو بھی صحیح راستے پہ چلا ہے اس کو مشکلات تو آئی ہیں. کہ حضرت امام حسین علی مقام کے راستے میں جدید اور شمر نہیں آئے تھے؟ تو میرے ذہن میں تو وہی چیزیں ہیں. میں تو رہا ہوں، میرے راستے میں جدید اور شمر آتے ہیں تو میں ان کو بھی دیکھ لوں گا. لیکن آج حضرت امام حسین علی مقام کا نام جو ہے آج کیا قیامت تک یہ سرخرو رہے گا، اور قیامت تک بلند رہے گا. اور جدید اور شمر کا کیا ہوگا؟ اس کو لوگ لان تان کریں گے، گالیاں دیں گے، اور اس کے نام کو اپنے پاؤں کے تلے لتاڑتے رہیں گے. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کا جو معاملہ ہوگا ایسا ہی ہوگا، جدید اور شمر جیسا ہوگا. تو اس لیے آپ لوگ اپنی شیطانیت پہ قائم رہو، انشاءاللہ ہم انسانیت پہ قائم ہیں. اور سیف ارمان خان نیاز صاحب کے لیے دل سے دعا کریں، آج جمعے کا دن ہے، اور نوافل پڑھیں شکرانے کے، کوئی تھوڑا بہت صدقہ خیرات کر لیں. اور بالکل رائے صاحب نے صحیح فرمایا ہے کہ آپ عدالتوں میں کیوں وہاں پہ جاتے ہیں، اپنے آپ کو پریشان کرتے ہیں. آپ کی محبت تو ہے لیکن اپنے آپ کو پریشان کرتے ہیں. تو بہتر یہی ہے کہ وہ جو تھوڑا بہت آپ کا خرچہ ٹریولنگ پہ ہوتا ہے وہ کسی غریب کو دے دیں، تو آپ کو وہ دعا دے گا، اور انشاءاللہ اسی کی دعا کے صدقے اللہ پاک مہربانی فرمائے گا اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیع رضی سے ہم سب کو بھی آسانیاں دے دے گا. تو میسج لمبا ہو گیا، میں نے 4 منٹ کا کہا، تو یہ تو ابھی دیکھ رہا ہوں 8:30 کا ہو گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کے اوپر کرم